नावल जुनून ज़ैन राइटर महानूर उस्मानी किस्त नंबर 3। अस्पताल के कॉरिडोर में खामोशी थी। ज़ैन रूम की बाहर दीवार से टेक लगाए खड़ा था। उसकी मुट्ठियां बेंची हुई थी और आंखें बंद थी। दानियाल और हमजा थोड़े फासले पर खड़े थे। दोनों के चेहरों पर हवाइयां उड़ी थी। इसी वक्त रूम का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर बाहर आए। ज़ैन बिजली की तेज़ी से उनकी तरफ लपका। ज़ैन, डॉक्टर कैसी है वो, क्या हुआ है उसे? डॉक्टर ने अपने गले में लटका स्टेथोस्कोप दुरुस्त किया और इत्मीनान बख्श लहजे में बोले। डॉक्टर, घबराने की बात नहीं है, मैंने ड्रिप लगा दी है। असल में उन्हें शदीद ज़ुकाम था और लगता है बुखार भी काफ़ी तेज़ रहा है, लेकिन इन्होंने बिल्कुल आराम नहीं किया और ना ही ज़ुकाम में कोई परहेज़ किया। इसी लापरवाही की वजह से बुखार दिमाग को चढ़ गया और वो बेहोश हो गई। दानियाल और हमजा ने एक दूसरे को देखा और एक लंबी ठंडी सांस भरी, जैसे उनके सीनों से कोई बहुत बड़ा बोझ हट गया हो। डॉक्टर, अभी वो ठीक हैं, ड्रिप खत्म होने तक उन्हें होश आ जाएगा, लेकिन याद रखें अब उन्हें मुकम्मल आराम की ज़रूरत है। अगर दोबारा लापरवाही की तो हालत बिगड़ सकती है। परहेज़ और आराम, बस यही इलाज है फ़िलहाल। ज़ैन ने संजीदगी से सर हिलाया। ज़ैन जी डॉक्टर, बिल्कुल ऐसा ही होगा। अब मैं खुद देखूंगा कि ये आराम कैसे नहीं करती। डॉक्टर के जाते ही दानियाल ने अपना हाथ दिल पर रखा। दानियाल, शुक्र है मेरे मालिक, वरना ज़ैन भाई ने तो हमारा कीमा ही बना देना था। हमजा ने भी दबी आवाज़ में कहा। हमजा, सच में यार, मेरी तो जान ही निकल गई थी। अब बस ये जल्दी से होश में आ जाए, फिर मैंने उसकी इतनी शिकायतें करनी है कि उसे खुद दोबारा बुखार हो जाएगा। अस्पताल के इस रूम में खामोशी थी। सिर्फ ड्रिप के कतरों के गिरने की एक बाकायदा आवाज़ उस सन्नाटे को तोड़ रही थी। ज़ैन कुर्सी पर बैठा, बाजू सीने पर बांधे, साकत नज़रों से बेड पर लेटी गुलनैन को देख रहा था। उसके माथे पर पड़ी शिकनें बता रही थी कि वो अंदर से कितना बेचैन है। अचानक गुलनैन की पलकें लरज़ी और उसने आहिस्ता से अपनी आंखें खोली। उसका सर उसे मनोबारी महसूस हो रहा था। उसने धुंधली नज़रों से कमरों की छत और फिर इधर उधर देखा, जहाँ उसकी नज़र सामने बैठे ज़मीन पर जाकर ठहर गई। ज़ैन फ़ौरन अपनी जगह से उठा और बेड के करीब आते हुए बेहद नरम लहजे में पूछा, कैसी हो? ज़ैन को अचानक इतने करीब देखकर गुलनैन की धड़कनें बेतरतीब हो गई। उसने घबराकर अपनी नज़रें झुका ली और हकलाते हुए बमुश्किल कहा, ठीक हूँ। ज़ैन ने उसके जर्द पर्दे चेहरे को देखा और संजीदगी से सवाल किया, तबीयत ठीक नहीं थी तो शॉपिंग पर जाने की क्या ज़रूरत थी? गुलनैन ने कोई जवाब ना दिया, बस नज़रें झुका ली। उसकी खामोशी देखकर ज़ैन ने एक गहरी सांस ली और पूछा, वहाँ क्या खाया था तुमने? गुलनैन डर गई थी। उसे लगा कि ज़ैन अभी गुस्सा करेगा। उसने घबराहट में जल्दी से कहा कि कुछ नहीं खाया था। ज़ैन ने एक तंजिया नज़र उस पर डाली। तो वो आइसक्रीम मैंने तो नहीं खाई थी ना? गुलनैन ने अपनी मासूमियत की हद कर दी और सफाई देते हुए बोली, मैंने तो उससे कहा था कि अगर आइसक्रीम दे दें आप, पर उन्होंने ठंडी दे दी। गुलनैन की बात सुनकर ज़ैन ने अपनी हंसी ज़ब्त की और उसने बेहद प्यार से देखते हुए कहा, ख्याल क्यों नहीं रखती हो अपना, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? गुलनैन ने हिम्मत करके नज़रें उठाई और ज़ैन की आंखों में अपने लिए वो नरमी और फिक्र देखी तो उसे ऐसा लगा जैसे उसका सारा दर्द हवा हो गया हो। वो अंदर ही अंदर खुशी से सरशार हो गई। राहल अपने कमरे की फ्रंट विंडो के पास खड़ा बाहर फैली स्याह रात को घूर रहा था, जहां दूर शहर की रोशनी टिमटिपा रही थी। अचानक उसके फ़ोन की घंटी बजी। उसने स्क्रीन पर उभरते नंबर को देखकर फ़ोन उठाया और दूसरी तरफ उसका खाद आदमी बुरी तरह हाँफ रहा था। सर, वो लड़की, सर, वो तो वो क्या वो लगा रखा है, साफ साफ बोलो वरना तुम्हारी जुबान खींच लूंगा। राहल की आवाज़ कमरे में दार बन कर गूंजी। सर, मैंने उस गाड़ी का पीछा किया है। वो लड़की तो ज़ैन सिकंदर के घर के अंदर गई है। राहल के हाथ में पकड़ा हुआ काफ़ी का मग फजा में ही मंजमद हो गया। क्या क्या कह रहे हो तुम? सर, मैं सच कह रहा हूँ, वो ज़ैन सिकंदर का ही घर है। मैंने अपनी आंखों से उसे वहां उतरते देखा है। राहल ने बिना कुछ कहे फ़ोन काट दिया। कमरे में एक बोझल खामोशी छा गई, मगर उसके दिमाग में इंतकाम और कशिश का तूफान बरपा था। उसके लबों पर एक ऐसी खतरनाक मुस्कुराहट उभरी जो किसी आने वाली तबाही का पेशा खैमा थी। ज़ैन सिकंदर, आह क्या बात है। राहल शाह, मोहब्बत भी हुई तो किसी दुश्मन की बेटी से? उसने मेज़ पर पड़ा हुआ पेपर वेट सख्ती से बेंचा। नहीं छोड़ूंगा तुम्हें गुलनैन, तुमने राहुल शाह के दिल पर पहली नज़र में दस्तक दी है। अब तुम मेरा वो जुनून हो जिसकी मंजिल सिर्फ मैं हूँ। उसने गुलनैन की इस मासूम हंसी को याद करते हुए अपनी आंखें मूंद ली और एक गहरी जानलेवा सरगोशी की। तुम अब राहल शाह की हो, सिर्फ और सिर्फ राहल शाह की। गाड़ी पहुंच में आकर रुकी तो ज़ैन गाड़ी से उतरा। उसने दरवाज़ा खोला और बेहद एहतियात से गुलनैन की तरफ हाथ बढ़ाया। ज़ैन ने गुलनैन को सहारा देकर गाड़ी से नीचे उतारा और उसे अपने साथ लगाए हुए घर के अंदर ले जाने लगा। अभी वो चल ही रहे थे कि शोर सुनकर सिकंदर साहब और सिद्रा बेगम बाहर निकल आए। गुल, मेरी बच्ची, कैसी हो तुम? सिद्रा बेगम ने आगे बढ़कर गुलनैन को अपने सीने से लगा लिया। उनकी आवाज़ में फिक्र साफ झलक रही थी। ताई अम्मी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस थोड़ा सा चक्कर आ गया था, अब मैं बेहतर महसूस कर रही हूँ। सिद्रा बेगम ने उसका चेहरा हाथों में लेकर प्यार से डांटा। गुल बच्ची, मैंने कहा भी था ना कि मत जाओ शॉपिंग पर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, पर तुम किसी की सुनती कहाँ हो, अपनी जिद पूरी करके ही दम लेती हो।
सिकंदर साहब ने भी आगे बढ़कर गुलनैन के सर पर हाथ रखा और उसे शफकत से अपने साथ लगा लिया। कोई बात नहीं सिद्रा, अब आ गई है ना घर, मेरी बेटी बहुत बहादुर है, सिकंदर साहब ने मुस्कुराते हुए कहा। जैन ने गुलनैन को सहारा देकर लाउंज के सोफे पर बिठाया। सिद्रा बेगम और सिकंदर साहब उसके दाएं बाएं बैठ गए। सामने वाले सोफे पर जैन बैठ गया। दानियाल और हमजा ने जब देखा कि जैन खामोश है तो इन्होंने उसे सुनहरी मौका जानना और पाँव पीछे की तरफ खिसकने लगे ताकि जैन की नज़रों से ओझल हो सके। तुम दोनों, जैन की कड़कदार आवाज़ पूरे लाउंज में गूंजी। हमजा और दानियाल के कदम जहाँ थे वहीं जम गए, जैसे किसी ने उन्हें ब्रेक लगा दी हो। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता से मुड़े और सहमे हुए जैन को देखने लगे। जी भाई, हमजा ने थूक निकलते हुए बमुश्किल कहा। जाओ सूप बनाओ इसके लिए, और अगर सूप अच्छा नहीं बना तो दोबारा बनाओगे, जब तक सही नहीं बनता तुम लोग किचन से बाहर नहीं आओगे। जी भाई, अब बनाते हैं, अभी बनाते हैं, दानियाल ने हिकला कर कहा। अमरते क्या ना करते, दोनों बेचारे अपनी जान बचाने के लिए किचन की तरफ ऐसे भागे जैसे पीछे कोई शिकारी लगा हो। गुलनैन ने उनकी हालत देखकर अपनी मुस्कुराहट दबाने की कोशिश की, जबकि जैन ने तीखी नज़रों से उसे देखा। कुछ ही देर गुजरी थी कि किचन से बर्तनों के गिरने और दानियाल की दबी दबी चीखों की आवाज़ें आने लगी, मगर थोड़ी देर बाद दोनों भाई दानियाल और हमजा बेहद शरीफ बनकर बाहर निकले। हमजा के हाथ में सूप का गर्म बाउल था और दानियाल पीछे तौलिया लटकाए ऐसे चल रहा था जैसे कोई बड़ा शेफ हो। भाई, ये रहा स्पेशल हमजा विद दानियाल सूप। हमजा ने डरते डरते बाउल सेंटर टेबल पर रखा। जैन ने एक नज़र बाउल पर डाली और फिर गुलनैन की तरफ देखा, जो अभी भी नडाल सी सोफे से टेक लगाए बैठी थी। सिद्रा बेगम ने बाउल उठाना चाहा, मगर जैन ने आगे बढ़कर खुद प्याला थाम लिया। लाए अम्मी, मैं पिलाता हूँ उसे। जैन के लहजे में ऐसी संजीदगी थी कि सिद्रा बेगम मुस्कुराकर पीछे हट गई। जैन गुलनैन के बिल्कुल सामने बैठ गया। उसने चम्मच बैठकर बड़े प्यार से फूंक मारी ताकि सूप ठंडा हो जाए, और फिर उसे गुलनैन के लबों के करीब ले गया। गुलनैन, जो अब तक खामोशी से जैन की हर हरकत देख रही थी, एकदम गड़बड़ा गई। बाबाई, मैं पी लूँगी, आप रहने दे, उसने आहिस्ता आवाज़ में कहा और अपनी नज़रें झुका ली। चुपचाप पियो, जैन ने मुख्तसर और दो टोक हुक्म दिया, मगर उसकी आवाज़ में वो सख्ती नहीं थी जो आम तौर पर होती थी। गुलनैन ने जैसे ही पहला घूंट भरने के लिए अपने लब खोले, जैन की गहरी नज़रें वहीं जम गई। बुखार की तपश और शर्म की सुर्खी ने गुलनैन के लबों को गुलाब की पंखड़ी जैसा बना दिया था। जैन ने महसूस किया कि उसका दिल एक लम्हे के लिए धड़कना भूल गया है। वो बार बार चम्मच भरता, मगर उसकी नज़रें लाशूरी तौर पर गुलनैन के उन गुलाबी होंठों का तवाफ करने लगती। गुलनैन को जब ये महसूस हुआ कि जैन उसे कितनी गहराई से देख रहा है तो उसका पूरा चेहरा तमतपा उठा। शर्म के मारे उसकी रंगत लाल हो गई और उसने बेचैनी से अपना दुपट्टा उंगलियों में मरोड़ना शुरू किया। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ देखे। जैन की नज़र उसे जला रही थी। जैन ने जब गुलनैन को इस तरह शर्म से लाल होते और अपनी नज़रें चुराते देखा तो उसके लबों पर एक दिलकश मुस्कुराहट उभरने लगी। उसने मुश्किल से अपनी हंसी जब्त की। जैन ने आखिरी चम्मच पिलाने के बाद बाउल मेज़ पर रखा। उसकी गहरी नज़रें लाशोरी तौर पर गुलनैन के उन गुलाबी लबों पर ठहर गई जहाँ सूप का एक कतरा अभी भी मौजूद था। जैन ने धीरे से अपना हाथ आगे बढ़ाया और अपने अंगूठे की पोर से उस कतरे को साफ किया। उसके लम्स की तपश गुलनैन के पूरे वजूद में बिजली बनकर दौड़ गई। गुलनैन की सांसें एक पल के लिए रुकी। उसने बेख्तियार अपनी पलकें मूंद ली। जैन का हाथ वहीं गुलनैन के नरम लबों के करीब रुक गया, जैसे वो खुद भी उस लम्हे के सहर में खो गया हो। उसके चेहरे पर एक ऐसी दिलफरेब मुस्कुराहट थी जो उन दोनों भाइयों ने जिंदगी में पहली बार देखी थी। दानियाल और हमजा, जो किचन के दरवाजे के पीछे एक दूसरे पर चढ़े ये हाई वोल्टेज सीन देख रहे थे। दानियाल ने आंखें फाड़ कर हमजा का बाजू इतनी जोर से खींचा कि हमजा की चीख निकलते निकलते रह गई। ओए हमजा, मार दे मुझे, गोली मार दे, ये मैं क्या देख रहा हूँ। दानियाल ने हक्का बक्का रहकर सरगोशी की। भाई ने टिश्यू को तो ऐसे इग्नोर किया जैसे वो किसी दुश्मन का मैसेज हो। ओए होए हमजा, ये रोमांस है या कोई एटमी धमाका। हमजा ने अपना मुंह खुले का खुला छोड़े हुए कहा। यार दानियाल, मुझे तो लग रहा है भाई ने रोमांस पार डिस की कोई खुफिया क्लास ली है। देख तो सही, गुल तो बेचारी हैंग हो गई है और भाई ऐसे मुस्कुरा रहे हैं जैसे इन्होंने कोई किला पता कर लिया हो। काश कोई मेरा भी खून साफ करने वाला होता। दानियाल ने उसे घुर कर देखा। तेरा खून तो भाई साफ करेंगे जब उन्हें पता चलेगा कि हम जहाँ खड़े उनकी फिल्म की लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं। लेकिन मानना पड़ेगा यार, हिटलर भाई जब आशिक बनता है तो सीधा दिल पर वार करता है। टिश्यू के पैसे तो बचाए ही बचाए, साथ में गुल का बीपी भी हाई कर दिया। हमजा ने हंसी दबाते हुए कहा। सच में भाई, अब उसे भाई का नाम जैन सिकंदर नहीं रुमान सिकंदर होना चाहिए। देख तो सही, अभी तक हाथ वहीं जमा हुआ है जैसे वहीं घर बनाने का इरादा हो। इसी लम्हे जैन को किचन की तरफ से कुछ खुसर पुसर सुनाई दी और उसने यकदम गुलनैन के चेहरे से हाथ हटाया और कड़क कर बोला, तुम दोनों वहाँ क्या दीवार से बातें कर रही हो, बाहर निकलो। दानियाल और हमजा एकदम से शरीफ बनकर ऐसे बाहर निकले जैसे अभी अभी तस्बीह पढ़ कर उठे हों। दानियाल ने जल्दी से गुलनैन का बाजू थामा और उसे सीढ़ियों की तरफ ले जाते हुए हमजा को आंख मारकर आहिस्ता से बोला, चल भाई हमजा, अभी निकल लेते हैं, वरना भाई ने अगर हमसे पूछ लिया कि क्या देखा तो हमें भी बुखार चढ़ जाएगा।
حمزہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا جو ابھی بھی وہی کھڑا اپنی انگلی کو ایسے دیکھ رہا تھا جیسے اس پر کوئی قیمتی ہیرا لگ گیا ہو۔ حمزہ نے سر ہلا کر سوچا، پیار چیز ہی ایسی ہے، اچھے خاصے ہیرو کو بھی ٹیڑھا کر دیتی ہے۔ السلام علیکم آنٹی، نہان نے چہکتے ہوئے لاؤنج میں قدم رکھا اور وہاں بیٹھی سدرا بیگم کو سلام کیا۔ سدرا بیگم نے دیکھا تو ان کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ وعلیکم السلام نہان بیٹی، اتنے دنوں بعد آئی ہو؟ انہوں نے پیار سے نہان کو گلے لگایا۔ نہان نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا، ہاں آنٹی، وہ میں اپنی خالہ کے گھر گئی ہوئی تھی، کل ہی واپس آئی ہوں تو سوچا گل سے ملنے جاؤں۔ کہاں ہے وہ؟ بیٹی گل اپنے کمرے میں ہے، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ نہان ایک دم پریشان ہو گئی، کیا طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ کیا ہوا اسے آنٹی؟ بخار تھا تو اسے تو تم تو اسے جانتی ہو کہ کہاں وہ آرام کرتی ہے، اس لیے بخار زیادہ ہوا تو بے ہوش ہو گئی تھی۔ نہان حیران ہو گئی، کیا اتنی بیمار اور مجھے کچھ بتایا بھی نہیں؟ آنٹی میں اس کے پاس جاتی ہوں۔ ہاں بیٹا جاؤ، میں تمہارے لیے چائے بنا کر لاتی ہوں۔ جی آنٹی شکریہ۔ سدرا بیگم کچن کی طرف چلی گئیں۔ نہان سیڑھیاں چڑھتے ہوئے بھاگ رہی تھی، جیسے ہی وہ آخری سیڑھی پر پہنچی ایک زوردار ٹھاک کی آواز آئی۔ نہان کسی دیوار جیسی چیز سے ٹکرائی اور توازن کھو کر پیچھے کی طرف جا گری۔ میری کمر ٹوٹ گئی۔ نہان نے کراتے ہوئے کمر پر ہاتھ رکھا اور غصے سے اوپر دیکھا۔ او باجی، آپ کو کوئی اور کام ہے کہ نہیں؟ ہر وقت مجھ سے ٹکرا کر مجھے گراتے رہتے ہیں۔ نہان نے فرش پر بیٹھے بیٹھے ہی جلے بولے انداز میں کہا، اب اتنی بھی توفیق نہیں ہو رہی کہ بچا لے، یا چلو گر گئی ہوں تو کہہ دیں کہ ہاتھ دو میں اٹھاتا ہوں۔ آئی ایم سوری، میری غلطی ہے، آئندہ نہیں ہوگا۔ لیکن نہیں، آپ کو تو مجھے گرا کر ہی سکون ملتا ہے۔ حمزہ نے اسے سرد مہری سے دیکھا اور کہا، او اچھا، تو تم دیکھ کر چلو نا، تم اندھی تو نہیں ہونا۔ او بورنگ انسان، آپ کو دیکھ کر تو پرانے سالوں کے بابا جی یاد آتے ہیں، بالکل ان کی طرح بورنگ ہو آپ۔ حمزہ نے ایک قدم آگے بڑھایا اور جھک کر اسے دیکھا، اچھا تو تمہیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ میں بورنگ ہوں تو تمہیں کیا؟ او ہو، صرف بورنگ نہیں، انرومانٹک بھی ہو۔ نہان اب کھڑی ہو چکی تھی، اور مجھے تکلیف نہیں ہو رہی، مجھے تو بس آپ کی ہونے والی بیوی کی فکر ہے۔ بیچاری کے کتنے ارمان ہوں گے کہ اس کا شوہر ایسا ہوگا ویسا ہوگا، لیکن اسے کیا پتا کہ اس کا پالا کس بابا جی سے پڑنے والا ہے۔ ویسے مجھے تو کبھی کبھی یہ ڈر بھی لگتا ہے کہ کہیں آپ کے بچے گونگے نہ ہو۔ حمزہ کا پارا ایک دم ہائی ہو گیا، اس نے غصے سے نہان کی طرف دیکھ کر دھیمی آواز میں گرا کر کہا، نہان زبان سنبھالو اپنی، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ نہان نے ایک بے باک نظر اس کے تپتے ہوئے چہرے پر ڈالی اور کندھے اچکائے، اوہو بابا جی، میں ڈرتی نہیں ہوں آپ سے، اپنا یہ غصہ کسی اور پر نکالیں۔ یہ کہہ کر نہان وہاں سے گلنین کے روم میں بھاگی۔ حمزہ وہیں کھڑا رہ گیا، اس نے غصے میں اپنی مٹھیاں بینچ لی اور گہری سانس لی۔ نہان نے کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے بیٹھ پر گلنین آنکھیں موندے لیٹی تھی۔ نہان دبے پاؤں قریب آئی اور اس کا ہاتھ تھام کر پکارا، گل، تم تو واقعی بہت بیمار لگ رہی ہو۔ گلنین نے بوجھل آنکھیں اور نہان کو دیکھ کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ نہان تم یہاں؟ اس نے اٹھنے کی کوشش کی۔ ارے لے جاؤ، بالکل لے جاؤ۔ نہان نے اسے دوبارہ تکیے سے لگا دیا۔ کیسی ہو اب؟ یہ کیا حال بنا لیا ہے اپنا؟ گلنین نے ایک لمبی سانس لی اور کہا، یار ٹھیک ہوں میں، کچھ نہیں ہوا، بس تھوڑا سا بخار تھا مجھے، تم تو بلا وجہ پریشان ہو رہی ہو۔ تھوڑا سا بخار؟ نہان نے مصنوعی غصے سے اس کا چہرہ دیکھا، اپنا چہرہ دیکھو ذرا، بالکل مرجھائی ہوئی کلی لگ رہی ہو۔ آنٹی بتا رہی تھی کہ تم بے ہوش ہو گئی تھی، سچی بتاؤ گل، اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی تم؟ گلنین کی نظریں جھک گئیں، اسے زین کا وہ خیال رکھنا یاد آ گیا، بس وہ تھکاوٹ زیادہ ہو گئی تھی، شاید اب تم آ گئی ہو نا تو میں جلدی ٹھیک ہو جاؤں گی۔ نہان نے پیار سے اس کا ہاتھ تھپتھپایا، ہاں اب میں آ گئی ہوں، اب دیکھنا میں تمہیں کیسے منٹوں میں بلا چنگا کرتی ہوں۔ دانیال نے بیڈ پر اوندے لیٹے کر بڑے لاڈ سے سہرش کا نمبر ڈائل کیا، چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی، جیسے اسے یقین ہو کہ اب تو سہرش فون اٹھا لے گی۔ پہلی بیل گئی، دوسری، پھر کال کٹ گئی، دانیال کی مسکراہٹ وہی منجمد ہو گئی۔ اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا اور دوبارہ ڈائل کیا، اس بار بھی وہی ہوا، پوری بیل ہوئی مگر دوسری طرف خاموشی رہی۔ دانیال نے تیسری بار کال کٹی ہوئی دیکھی تو اس کے چہرے کی مسکراہٹ ایک دم غائب ہو گئی، اس کی آنکھوں میں غصہ اتر آیا تھا۔ اس نے فون کی سکرین کو ایسے گھورا جیسے وہ سہرش کو سامنے دیکھ رہا ہو۔ اوہو، تجھے ارادہ ہے سہرش میڈم کا؟ اس نے بے حد دھیمی اور سرد آواز میں کہا، لگتا ہے پچھلی ڈوز کچھ کم تھی تمہارے لیے جو اب تم یہ ہمت دکھا رہی ہو۔ تم نے خود ہی مجھے مجبور کیا ہے سہرش، تمہیں کیا لگا دانیال سکندر کو نظر انداز کر کے تم بچ جاؤ گی؟ اس کے لبوں پر ایک خطرناک حد تک دلکش مگر جنونی مسکراہٹ آئی۔ اب میں تمہیں بتاؤں گا کہ دانیال سکندر کی کال نہ اٹھانے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تم خود ہی مجھے اپنے پاس بلانے پر مجبور کرتی ہو سہرش، اور جب میں آؤں گا تو پھر واپسی کا راستہ تم خود بھی بھول جاؤ گی۔ دانیال نے جھٹکے سے اپنا موبائل اٹھایا، اسے جیب میں ڈالا اور تیز قدموں سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ دانیال نے گاڑی سے نکلتے ہی گہری سانس لی، پھپھو کے گھر کے گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے چہرے پر پر اسرار مسکراہٹ تھی جسے پڑھنا کسی کے بس میں نہ تھا۔ السلام علیکم پھپھو، دانیال نے لاؤنج میں داخل ہوتے ہی با ادب لہجے میں سلام کیا۔ پھپھو جو کہ شادی کی تیاریوں میں مصروف تھی، دانیال کو اچانک اپنے سامنے دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی اور خوشی سے ان کا چہرہ کھل اٹھا۔ وعلیکم السلام میرے بچے، دانیال تم یہاں اور اتنی اچانک؟ انہوں نے آگے بڑھ کر دانیال کا ماتھا پیار سے چوما۔
क्यों पुप्पो, मैं यहाँ नहीं आ सकता क्या? दानियाल ने सोफे पर टेक लगाते हुए शौकी से पूछा। अरे नहीं मेरे बच्चे, ये तो तुम्हारा अपना ही घर है, लेकिन तुम कभी बताए बगैर नहीं आते ना, तो बस थोड़ी हैरत हुई, सब खैरियत तो है ना? पुप्पो ने उसके पास बैठते हुए थोड़ी फिक्रमंदी से पूछा। हाँ पुप्पो, बिल्कुल खैरियत है, बस सोचा आपसे मिल लूँ, आखिर शादी का घर है, कोई काम वाम तो हो, मैं हाजिर हूँ। दानियाल ने बड़ी महारत से अपनी आमद का मकसद छुपाया, हालांकि उसकी नजरें किसी और को ढूंढ रही थीं। अरे सब अच्छा है बेटा, अभी तो तैयारियां चल रही हैं, कुछ होगा तो ज़रूर बता दूंगी। पुप्पो उसकी फर्माबरदारी देकर नहाल हो गई। अहमद बड़ी संजीदगी से सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था। लाउंज में दानियाल को देखकर उसके लबों पर एक मुख्तसर सी मुस्कुराहट आई। दानियाल खड़ा हुआ, दोनों बड़ी गर्मजोशी से गले मिले। पुप्पो किचन में चाय का कहकर जा चुकी थी। दोनों सोफे पर आकर बैठे तो अहमद ने दानियाल की तरफ देखा। कैसे आना हुआ दानियाल, सब खैरियत तो है ना? अहमद ने धीमे लहजे में पूछा। दानियाल ने सोफे की पूंछ से टेक लगाई और एक गहरी आह भरी। बस अहमद भाई, सोचा अपने दूल्हे मियाँ की आखिरी ज़ियारत कर लूँ, शादी के बाद तो आपके पास हमारे लिए टाइम नहीं होगा। अब तो बस जी बेगम की तस्वीर बढ़ेंगे, इसलिए मैंने सोचा बगैर बताए आपका ये मासूम चेहरा देख लूँ। अहमद ने उसे एक सख्त नज़र से घूरा। दानियाल अपनी बकवास बंद करो। दानियाल ने एक शरारती कहका लगाया और थोड़ा आगे झुककर सरगोशी में बोला। अरे अहमद भाई, अभी तो आप शेर बन रही हैं, लेकिन मुझे डर है कि निकाह के बाद बेगम के सामने आपकी हालत इस बीगी बिल्ली जैसी होगी जो दूध मांगने से भी डरती है। मुझे तो लगता है कि आप कमरे में दाखिल होते ही बेगम से कहेंगे, बेगम अगर आपको बुरा ना लगे तो क्या मैं इस कमरे में सांस ले सकता हूँ? अहमद ने तब तपाकर फासला कशन उठाया, लेकिन दानियाल बाज ना आया। ओ भाई, जो आपकी ये संजीदगी है ना, ये बस बाहर के लिए है। मुझे पक्का पता है कि शादी की पहली रात आप आईने के सामने खड़े होकर मुस्कुराने की प्रैक्टिस करेंगे, ताकि बेगम डर ना जाए और कहें कि गलती से आपने उसे संजीदा आर्डर दे दिया, तो बेचारी ने तो पहले ही दिन में के भाग जाना है कि मेरी शादी तो चीन से हुई है। अहमद ने अपना सर पकड़ लिया। यार दानियाल, तुम बाज नहीं आओगे, थोड़ी तो शर्म करो। दानियाल ने मासूमियत से हाथ फैलाए। शर्म कैसी भाई, मैं तो बस आपको ट्रेनिंग दे रहा हूँ कि रोमांस कैसे करते हैं, वरना आपकी संजीदगी देखकर तो बेचारी भाभी जी समझेगी कि वो किसी मशीन से शादी कर बैठी हैं। दानियाल ने सोफे पर जरा और फैलकर बैठते हुए अहमद के चेहरे के करीब अपना चेहरा किया और एक आंख दबाकर शरारत से पूछा। और अहमद भाई, एक मशवरा मुफ्त में दे रहा हूँ, अभी से थोड़ी रोमांटिक शायरी याद कर ले, वरना शादी की पहली रात जब भाभी जी घूंघट उठाकर आपके किसी प्यारे जुमले का इंतजार कर रही होंगी, तो कहीं आप अपनी आदत के मुताबिक उनसे ये ना पूछ बैठे कि बेगम क्या आपने निकाह नामे की शायद गौर से पाल ली है, कोई लीगल मसला तो नहीं? दानियाल, तुम कितने बेशर्म हो गए हो। अरे भाई, बेशर्मी कैसी, मैं तो बस आपको प्रैक्टिकल होने का कह रहा हूँ, वरना आपकी इस ऑफिशियल संजीदगी को देखकर तो भाभी जी को लगेगा कि वो सुहाग रात मनाने नहीं बल्कि किसी बोरिंग बोर्ड मीटिंग में आई बैठी हैं। अहमद कुछ कहने ही वाला था कि दानियाल ने एक और तीर चलाया। और हाँ अहमद भाई, अगर खुदा ना खास्ता आपको कोई रोमांटिक जुमला याद ना आए तो बस एक मैसेज कर दीजिएगा, मैं इमरजेंसी सर्विस के तौर पर हाजिर हो जाऊंगा। दानियाल का कहका पूरे लाउंज में गूंजा, जबकि अहमद ने झुंझलाकर अपना सर सोफे की पुष्ट पर टिका दिया, जैसे वो अपनी किस्मत पर मातम कर रहा हो। दानियाल लाउंज से उठकर किचन में आया और बड़ी शेल्फ पर चढ़कर बैठ गया। उसने प्लेट से एक गरम गरम पकौड़ा उठाया, मुंह में डाला और सूसू करते हुए उसे चुबाने लगा। वैसे सासू माँ, मेरी बेगम साहिबा कहाँ गायब है, नजर नहीं आ रही? उसने इशारे से आंख मारी। पुप्पो ने उसे घूरा और हाथ में पकड़ा चमचा लहराया। क्यों? और ये सासू माँ क्या लगा रखा है, अभी शादी नहीं हुई तुम्हारी? दानियाल ने ड्राई से दांत निकाले और एक और पकौड़ा उठा लिया। क्यों पुप्पो, अभी से प्रैक्टिस कर रहा हूँ ना, आखिर आपने ही तो मेरी सास बनना है, और वैसे भी मुझे अपनी बेगम से कुछ खास बात करनी है। और क्या बात करनी है तुमने उससे? पुप्पो ने मशकूक नज़रों से उसे देखा। दानियाल ने शायद से पलट कर मासूमियत का लवादा और कर बोला, वो क्या है ना सासू माँ, आपकी बेटी थोड़ी खुदसर और ज़िद्दी हो गई है। मैंने सोचा शादी से पहले ही उसे थोड़ा सबक सिखा दूँ ताकि बाद में आसानी रहे। खबरदार जो मेरी बेटी को डराने की कोशिश भी की तो? पुप्पो ने प्यार भरे गुस्से से उसे डांटा। दानियाल ने एक गहरी सांस ली और झुककर सरगोशी में बोला, अरे सासू माँ, आप तो नाहक नाराज़ हो रही हैं, मैं उसे डराऊंगा क्यों? मैं तो बस उसे थोड़ी सी सज़ा दूंगा, वो भी अपने तरीके से, और यकीन करे वो सज़ा इतनी प्यारी होगी कि आपकी बेटी खुद कहेगी कि दानियाल मुझे ऐसी सज़ा रोज़ दिया करो। दानियाल की इस बेबाक बात पर पुप्पो का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। पुप्पो ने दानियाल की बेबाक बात सुनकर तब का चमचा उठाया और उसे मारने की लमकी। तौबा है दानियाल, कितने बेशर्म हो गए हो तुम। रुको ज़रा, अभी बताती हूँ तुम्हें बदतमीज़ के बड़ों से कैसे बात करते हैं। दानियाल ने फुर्ती से शेल्फ से छलांग लगाई और कहका लगाकर किचन से बाहर की जाने भागा। अरे सासू माँ, अभी तो मैंने सिर्फ बताया है, जब सजा दूंगा तब देखिएगा, उसने भागते हुए मुड़कर शरारत से कहा। पुप्पो ने किचन के दरवाजे तक उसका पीछा किया और उसे सीढ़ियाँ चढ़ते देखकर पुकारा, रुको तो सही, तुम्हारी शिकायत अभी जहन से लगाती हूँ, देखना वो तुम्हारी कैसी खबर लेते हैं। दानियाल ने सीढ़ियाँ चढ़ते हुए जोरदार कहकर लगाया और ऊपर से झांक कर बोला, अच्छा पुप्पो, अभी तो मैं अपनी बेगम से मिलने जा रहा हूँ, बाकी बातें यहीं से स्टार्ट करेंगे।
पुप्पो ने नफ़ी में साह हिलाया और एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ वापस किचन में आ गई। लाउंज में सिद्धा बेगम चादर ओढ़े तैयार खड़ी थी, साथ ही सिकंदर साहब भी जाने के लिए पर तोड़ रहे थे। हमजा और गुलनैन सोफे पर बैठे आपस में बातें कर रहे थे कि तभी जैन बाहर से अंदर दाखिल हुआ। उसने सबको तैयार देकर पूछा, आप लोग कहीं जा रहे हैं क्या? अच्छा हुआ बेटा तुम आ गए, वो नायाब के घर जाना था, तुम वहीं हमें वहाँ ले जाओ, सिद्रा बेगम ने कहा। जैन ने थके हुए लहजे में कहा, अम्मी मैं बहुत आ गया हूँ, दानियाल को कहीं वो ले जाएगा। अरे बेटा वो तो घर में है ही नहीं, इसलिए तुमसे कह रही हूँ, सिकंदर साहब ने कहा। ये सुनते ही जैन की आंखें एकदम चमक गई। उसने फ़ौरन अपना पेंतरा बदला और माथे पर हाथ रखते हुए बोला, अबू मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है, हमजा ले जाएगा आपको, मैं थोड़ी देर आराम कर लूँगा। सिद्रा बेगम ने उसकी हालत देखकर नरमी से कहा, अच्छा ठीक है तुम मेडिसिन खा लेना और आराम करो। जी ठीक है। जैन ने तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। चलो हमजा हमें ले जाओ, सिद्रा बेगम ने आवाज़ दी तो हमजा उठ खड़ा हुआ। गुलनैन जो खामोश बैठी थी जल्दी से बोली, तायाबू मुझे भी आपके साथ जाना है। नहीं गुलबच्ची बिल्कुल भी नहीं, तुम्हारी तबीयत अभी ठीक नहीं है और शादी में अब दिन ही कितने रह गए हैं, तुम आराम करो ताकि शादी तक बिल्कुल बली चंगी हो जाओ। सिकंदर साहब ने उसे सख्ती से मना कर दिया। गुलनैन का दिल तो बहुत था जाने का, लेकिन खामोश हो गई। वो तीनों घर से निकल गए और पूरे सिकंदर हाउस में एक अजीब सी खामोशी छा गई, जिसका फ़ायदा उठाने के लिए जैन ऊपर कमरे में पहले ही तैयार बैठा हुआ था। स्टैरिश बेड पर टेक लगाए बैठी कोई किताब पढ़ने में मगन थी कि तभी दरवाज़ा धड़ाम से खुला। स्टैरिश उछली और दरवाजे की तरफ देखा, लेकिन जैसे ही सामने दानियाल को खड़ा पाया उसे अपनी टांगों से जान निकलती हुई महसूस हुई। वो हड़बड़ा कर खड़ी हो गई। अब यहाँ उसकी आवाज़ लरज़ रही थी। फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी मेरा? दानियाल ने इंतहाई सर्द और पाटदार आवाज़ में पूछा। स्टैरिश को उसके लहजे की सर्द महरी अपने वजूद में उतरती महसूस हुई। उसने मुश्किल से हलक तर किया। बताओ दानियाल, तभी आवाज़ में गिराया, तो फ़ोन गुम हो गया है। स्टैरिश ने डरते डरते झूठ बोला। अच्छा फ़ोन गुम हो गया है, दानियाल ने तंजिया कहा और इधर उधर नजरें घुमाकर अपना फ़ोन निकाला और स्टैरिश का नंबर डायल किया। साइड टेबल के दराज से रिंगटोन की आवाज़ गूंजी। दानियाल ने दराज खोलकर मोबाइल निकाला, लेकिन जैसे ही उसकी स्क्रीन पर नजर डाली गुस्से से उसकी मुठ्ठियां बेंच गई, क्योंकि स्क्रीन पर दानियाल बाई लिखा था। अगले ही लम्हे उसने स्टैरिश को बाजू से पकड़ा और दीवार के साथ पटक दिया। आज स्टैरिश की कमर में दर्द की लहर दौड़ गई। दानियाल ने उसके दोनों हाथ दीवार के साथ पीन के और उसके चेहरे पर झुककर गया। तुम समझती क्यों नहीं हो? क्यों समझ नहीं आ रहा कि भाई नहीं हो मैं तुम्हारा? स्टैरिश की आंखों से आंसू बह निकले। दानियाल ने उसके चेहरे पर तकलीफ के असरात देखे तो फौरन पीछे हटा, अपने बालों में हाथ फेरा और एक सर्द सांस हवा के स्पूद की। उसका गुस्सा बर्फ की तरह पिघलने लगा। वो स्टैरिश की तरफ मुड़ा और उसे खींचकर अपने सीने में बेंच लिया। स्टैरिश उसके सीने में मुंह छुपाकर रोने लगी। स्टैरिश मेरी जान, आई एम सॉरी यार, मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहता था। दानियाल के लहजे में अब बेपनाह नरमी थी। स्टैरिश उसकी नरमी देखकर और ज़्यादा हिचकियाँ लेने लगी। दानियाल ने उसका चेहरा हाथों के प्याले में भरा। स्टैरिश मेरी जान देखो इधर, क्या ज़्यादा दर्द हो रहा है? स्टैरिश ने नफ़ी में साह हिलाया। अच्छा तो फिर रो क्यों रही हो? अच्छा चलो मुझे भी मारो और अपना बदला ले लो, दानियाल ने कहा तो स्टैरिश ने उसके सीने से मुंह निकाला और बड़ी मासूमियत से बोली, आप इतने बड़े सांड को भला मैं कैसे मार सकती हूँ? दानियाल का कहका बेसाख्ता निकला। उसने स्टैरिश को बाहों में उठाया, बेड पर बैठा और उसे अपनी गोद में बिठा लिया। स्टैरिश के गाल शर्म से सेब की तरह सुर्ख हो रहे थे। दानियाल की गोद में बैठे उसे अब बेपनाह हया महसूस हो रही थी। दानियाल ने एक हाथ से उसका थोड़ी से पकड़कर चेहरा ऊपर उठाया, उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, मेरी जान क्यों मुझे बाय बाय कहकर इतना गुस्सा दिलाती हो? स्टैरिश ने नज़रें झुका ली, मगर दानियाल ने उसे नज़रें चुराने नहीं दी। स्टैरिश तुम्हें पता है ना कि हमारा निकाह हो चुका है, तुम क्यों बाय कहकर निकाह खराब करना चाहती हो? क्या तुम्हें सच में मेरी उन आंखों में अपने लिए कुछ नजर नहीं आता? उसकी आवाज़ में एक तरफ थी। स्टैरिश ने धीरे से नजरें उठाकर उसे देखा और लरजती आवाज़ में बोली, आप मुझ गुस्सा करते हैं मुझ पर? दानियाल के लबों पर एक दिलकश मुस्कुराहट आई। तो मेरी जान, प्यार करने के लिए तुम छोड़ती ही कब हो? तुम तो मुझे देखकर ऐसे भागती हो जैसे मैं कोई जिन हो, और जब मैं करीब आता हूँ तो तुम बाई का लफ्ज़ बोलकर मेरे सारे मूड का बेड़ा गर्क कर देती हो। स्टैरिश ने खामोशी से दानियाल की आंखों में देखा। उसे उन आंखों में अपने लिए बेपनाह प्यार और अपनायत नजर आई। उसे एहसास हुआ कि दानियाल सच ही तो कह रहा है। वो वाकई उससे भागती थी और जब वो इजहार मोहब्बत करना चाहता तो वो उसे बाई कहकर एकदम से दूर कर देती थी। दानियाल ने उसकी खामोशी को महसूस किया और उसके माथे पर अपने लब रखते हुए सरगोशी की। अब वादा करो कि ये बाई वाला लफ्ज़ अब तुम्हारी जुबान पर कभी नहीं आएगा। दानियाल ने स्टैरिश की आंखों में रजामंदी महसूस की तो उसके सब्र का बंधन टूट गया। उसने एक हाथ स्टैरिश की गर्दन के पीछे रखकर उसे मजबूती से थामा और दूसरे हाथ से उसकी थोड़ी पकड़कर चेहरा ऊपर उठाया। स्टैरिश की भीगी हुई पलकें लर्जी और फिर बोझल होकर मूंद गईं। दानियाल का चेहरा उसके इतने करीब था कि उसका गर्म और तेज सांस स्टैरिश के चेहरे को झुलसा रहा था। स्टैरिश के लरसते हुए गुलाब की पंखड़ी जैसे सुर्खी मार होंठों को देखकर दानियाल की आंखों में दीवानगी उतर आई। वो एक लम्हे का तवक्कुफ किए बगैर उन पर झुक गया। उसने बड़ी शिद्दत से स्टैरिश के नरम लबों को अपनी सख्त गिरफ्त में ले लिया।
سہرش کے منہ سے ایک دبی دبی سی سسکی نکلی اور اس کا پورا وجود اس اچانک اور زوردار حملے سے تھرتھرا اٹھا۔ اس کے ہاتھ بے اختیار دانیال کی کالر پر جم گئے جیسے وہ خود کو گرنے سے بچا رہی ہو۔ دانیال اس کی گرفت سہرش کی کمر پر اور مضبوط ہو گئی۔ سہرش کو لگا جیسے وہ دانیال کی اس بے پناہ شدت میں پگھل جائے گی۔ اس کی سسکیاں اب دانیال جذب ہو رہی تھی جو اب مزید گہرا اور جنونی ہوتا جا رہا تھا۔ کمرے کی گہری خاموشی میں صرف ان کی ٹوٹی پھوٹی سانسوں اور درکتے دلوں کا شور تھا۔ دانیال نے اسے خود سے جدا کیا تو سہرش کا چہرہ شرم سے ٹماٹر کی طرح سرخ ہو رہا تھا۔ اس کے لب سوجے ہوئے اور سرختے اور آنکھوں میں شرم تھی۔ وہ شرم کے مارے دانیال کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ اس کا دل اب بھی قابو سے باہر دھڑک رہا تھا۔ دانیال نے مسکراہٹ کے ساتھ اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اسے مزید خود میں بینچ لیا۔ نیہان جان آ جاؤ نا جہاں میں گھر میں اکیلی ہوں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ گلنین کی آواز میں لرزش واضح تھی۔ یار گل، سمجھنے کی کوشش کرو، گھر میں بہت مہمان ہیں، میں نہیں آ سکتی، امی نہیں آنے دیں گی۔ نیہان کی بات سن کر گل نے غصے سے کال کاٹ دی اور فون ایک طرف پٹک دیا۔ گلنین کا دل دک دک کرتا۔ وہ جانتی تھی کہ زین بھی گھر میں ہی ہے اور یہی خیال اسے اندر ہی اندر بے چین کر رہا تھا۔ وہ شدت سے دعا کر رہی تھی کہ کاش کوئی آ جائے، کوئی بھی، بس وہ اکیلی نہ رہے۔ تبھی اسے سیڑھیوں پر بھاری قدموں کی چاپ سنائی دی۔ ٹپ ٹپ گلنین کے ہاتھ پاؤں برف کی طرح ٹھنڈے ہونے لگے۔ اس نے ڈر اور گھبراہٹ کے مارے اپنی آنکھیں زور سے بند کر لی جیسے وہ خود کو غائب کر لینا چاہتی ہو۔ تبھی اسے اپنی گردن کی پشت پر کسی کے تپے ہوئے سانسوں کی تپش محسوس ہوئی۔ گلنین نے شرم اور خوف کے مارے اپنی شرٹ کو مٹھیوں میں سختی سے بینچ لیا۔ اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے لگا زین کو صاف سنائی دے رہا ہوگا۔ کیا ہوا، ڈر رہی ہو؟ زین نے اس کے کان کے عین قریب جھک کر انتہائی مدھم مگر بھاری آواز میں سرگوشی کی۔ زین کی آواز کی تھرتھراہٹ گلنین کے پورے وجود میں ایک سنسنی دہرا گئی۔ زین کی سرگوشی نے گلنین کے تن بدن میں آگ لگا دی تھی۔ وہ ساکت بیٹھی اپنی دھڑکنوں کو گن رہی تھی کہ زین صوفے کی پشت سے ہو کر اس کے بالکل سامنے آ کھڑا ہوا۔ اسے اپنے سامنے دیکھ کر گلنین کی گھبراہٹ دو چند ہو گئی۔ ببائی، اب تو سو رہے تھے۔ اس نے لرزتی آواز میں اسے پیچھے ہٹانے کی ناکام کوشش کی۔ زین نے فوراً اپنی انگلی گلنین کے کپکپاتے ہونٹوں پر رکھ کر اسے خاموش کروا دیا۔ آج کے بعد تمہاری زبان سے یہ بائی کا لفظ نہ سنوں، سمجھی تم؟ اس کی آواز میں ایسی کاٹ تھی کہ گلنین کا رہا سہا حوصلہ بھی جواب دے گیا۔ وہ مزید جھکا اور گلنین کو صوفے کی پشت سے لگنے پر مجبور کر دیا۔ اور کیوں دور ہو جاؤں نین، تم تو اکیلی تھی نا، ڈر لگ رہا تھا تمہیں؟ زین کی نظر اب گلنین کے لرزتے ہوئے گلابی لبوں پر جمی تھی۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور اس کے چہرے کے قریب ہوتے ہوئے سرگوشی کی۔ اب تو تمہارا ڈر ختم ہو جانا چاہیے، میں آ گیا ہوں تمہارے پاس، تمہارے بہت قریب۔ زین کی نظریں گلنین کے چہرے پر کسی شکاری کی طرح جمی تھی۔ گلنین نے گھبرا کر اپنی نظریں ادھر ادھر گھمائی۔ وہ زین کی ان آنکھوں کا سامنا کرنے سے قاصر تھی جن میں اس وقت ایک عجیب سی دیوانگی رقص کر رہی تھی۔ کیوں نین، اب نظریں کیوں چرا رہی ہو؟ زین نے صوفے پر اپنے دونوں ہاتھ جما کر اس کے گرد اپنا حصار سا بنا لیا۔ ابھی تو تم ڈر رہی تھی کہ تم اکیلی ہو، اب میں تمہارے پاس ہوں تو یہ دھڑکنیں کیوں بے ترتیب ہو رہی ہیں؟ گلنین نے مشکل سے اپنا تھوک نکلا۔ زین پیچھے ہو جائیں پلیز، مجھے سانس لینے مشکل ہو رہی ہے۔ اس کی آواز اتنی دھیمی تھی کہ خود اسے بھی وہ مشکل سنائی دے رہی تھی۔ زین کے لبوں پر ایک دلکش مسکراہٹ آئی۔ وہ ایک انچ مزید جھکا جہاں تک کہ اس کا ماتھا گلنین کے ماتھے سے ٹکرانے لگا۔ سانس تو ابھی اور بھی مشکل ہوگی نین۔ زین نے اپنا ایک ہاتھ گلنین کی تھوڑی پر رکھ کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ گلنین نے شدت حیا سے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اس کی لمبی پلکیں لرزی تھیں۔ زین نے اپنا چہرہ اس کے کان کے قریب کیا اور اپنی تپتی ہوئی سانسیں اس کی گردن پر چھوڑی جس سے گلنین کے پورے وجود میں ایک جھرجھری سی دوڑ گئی۔ تمہاری یہ خاموشی مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہی ہے۔ زین نے سرگوشی کی اور دھیرے سے اپنے لب اس کی گردن پر رکھ دیے۔ لاؤنج میں خدیجہ بیگم اپنی بیٹی نمرا اور بانجی عدن کے ساتھ بیٹھی ہنسی مذاق میں مصروف تھی کہ تبھی سیڑھیوں سے راہل کے اترنے کی آہٹ ہوئی۔ السلام علیکم، راہل نے قریب آتے ہوئے باوقار لہجے میں سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسے ہو؟ خدیجہ بیگم نے شفقت سے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ جی امی بالکل ٹھیک، راہل نے جواب دیا اور نمرا کے پاس بیٹھ کر اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ کیسی ہو میری گڑیا؟ نمرا نے تھوڑا سا منہ بسور کر کہا۔ میں تو ٹھیک ہوں بھائی، پر آپ بتائیں، آج کل آپ ہمیں بھول ہی گئے ہیں، بس اپنے کاموں میں مگن رہتے ہیں، ہم سے بات کرنے کا وقت ہی نہیں ہے آپ کے پاس۔ راہل کے لبوں پر نرم سی مسکراہٹ آئی۔ اس نے نمرا کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ گڑیا، تمہاری شادی سر پر ہے اس لیے کام زیادہ ہے، ورنہ میں اپنی بہن کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ عدن جو وہیں پاس بیٹھی تھی، راہل کو اپنی بہن کے لیے یہ بے پناہ پیار دیکھ کر اس کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ وہ بچپن سے راہل کے ایک پیار بڑے بول کے لیے تڑپتی رہی تھی، مگر راہل کا رویہ اس کے لیے ہمیشہ سرد رہا۔ وہ تو اسے ٹھیک سے دیکھتا تک نہیں تھا۔ اچھا بیٹا، تم ایک بار نیاب کے گھر بھی ہو آؤ، ان سے پوچھو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، کچھ رہ گیا ہوگا تو وہ لوگ ناراض ہو جائیں گے، خدیجہ بیگم نے کہا۔ اچھا امی، میں چلا جاؤں گا ابھی، راہل نے سنجیدگی سے سر ہلایا۔ عدن نے یہ موقع غنیمت جانا اور جلدی سے بولی، راہل مجھے مارکیٹ جانا ہے کچھ سامان لینے، کیا آپ مجھے لے جائیں گے؟ اس کی آواز میں ایک امید تھی۔
راحل نے اسے دیکھے بغیر سوال لہجے میں کہا، نہیں تم ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، مجھے کچھ ضروری کام ہے، میں وہیں سے ماموں کے گھر بھی جانا ہے۔ اچھا امی میں اب نکل رہا ہوں، یہ کہہ کر راحل اٹھا اور رکے بغیر باہر نکل گیا۔ ادن کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ خدیجہ بیگم نے اسے اداس دیکھا تو طرف کر اسے خود سے لگا لیا، فکر مت کرو بیٹا، میں ہوں نا، تمہاری شادی راحل سے ہی ہوگی، میں کسی اور کو اس گھر کی بہو نہیں بننے دوں گی۔ کیا سچ میں ایسا ہو جائے گا خالہ؟ ادن نے سسکتے ہوئے پوچھا۔ راحل تو مجھے دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ ہاں بیٹا سب ٹھیک ہو جائے گا، تم بس مجھ پر بھروسہ رکھو، خدیجہ بیگم نے اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہا۔ سکندر صاحب کی گاڑی نیاب کے گھر کے پورچ میں آ کر رکی۔ حمزہ گاڑی سے اتر کر دروازہ کھولا اور سب باہر آ گئے۔ سدرا بیگم اور سکندر صاحب کے چہروں پر اپنوں سے ملنے کی خوشی واضح تھی۔ جیسے ہی وہ سب اندر داخل ہوئے، نیاب نے انہیں دیکھ کر حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ استقبال کیا۔ السلام علیکم بھائی جان، آپ لوگ یہاں؟ اتنے بڑے سرپرائز کی تو مجھے توقع ہی نہیں تھی۔ نیاب کے چہرے پر مسکراہٹ کھل اٹھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو نیاب؟ سکندر صاحب نے شفقت سے نیاب کے سر پر ہاتھ رکھا۔ سدرا بیگم نے آگے بڑھ کر نیاب کو گلے لگایا، دونوں بڑی گرمجوشی سے ملے۔ حمزہ نے بھی آگے بڑھ کر اپنی پھپھو نیاب کے ہاتھ چومے اور ان سے دعا لی۔ حمزہ نے ہنستے ہوئے کہا، ارے کھڑے کیوں ہیں، آئیے نا اندر۔ نیاب انہیں لے کر لاؤنج میں آئے، جہاں سب آرام سے صوفوں پر بیٹھ گئے۔ گھر کی فضا ایک دم سے کہکوں اور باتوں سے بڑھ گئی۔ سیرش نے دانیال کی گود سے اٹھنے کی ناکام کوشش کی، مگر دانیال نے اسے مزید مضبوطی سے اپنے حصار میں بینچ لیا۔ دانیال چھوڑے نا، امی آ جائیں گی۔ سیرش نے دروازے کی طرف دیکھا۔ میری جان کوئی نہیں آئے گا، پھپھو کو پتا ہے کہ میں یہاں ہوں، دانیال نے بے حد سکون سے کہا۔ سیرش کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، اسے اپنی ماں سے شدید شرم محسوس ہونے لگی کہ کیا امی کو پتا ہے؟ ہاں میری جان، بیوی ہو میری، تم سے ملنے کے لیے اب مجھے چھپنے کی کیا ضرورت ہے؟ دانیال نے اس کے گال کو چھوتے ہوئے کہا۔ مجھے باہر جانا ہے، پتہ نہیں امی کیا سوچ رہی ہوں گی۔ سیرش نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ کچھ نہیں سوچیں گی، انہیں پتا ہے کہ میں اپنی بیوی کو سبق سکھانے آیا ہوں، دانیال نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ کیا؟ سیرش سن کر اچھلی اور تقریباً چیخ ہی پڑی۔ اوف یار، آہستہ بولو، بہرا نہیں ہوں میں، دانیال نے اپنی ہنسی ضبط کرتے ہوئے اسے ٹوکا۔ کیا آپ نے اپنی امی سے سچ میں یہ سب کہا؟ سیرش کا تو جیسے دم ہی نکل گیا تھا۔ دانیال نے اس بات میں ساحل لایا تو سیرش نے سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ اوف اللہ، آپ بچے ہیں جو امی سے یہ سب کہا، میں تو آپ کو بہت سمجھدار سمجھ رہی تھی، پر آپ تو کیا ضرورت تھی امی سے ایسا کہنے کی؟ اور تو کیا کہتا پھپھو سے؟ دانیال نے معصومیت سے پوچھا۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ آپ کو مجھ سے کوئی ضروری کام ہے، سیرش نے معصومیت سے کہا۔ دانیال نے اسے اب اپنی ہنسی ضبط نہ ہو سکی اور اس کا بھرپور کہکا بلند ہوا۔ ہاں ہاں یار سیرش، میں مذاق کر رہا ہوں، کچھ نہیں کہا میں نے ایسا۔ سیرش نے ایک سکون کا سانس لیا اور شکر ہے، میں بھی تو سوچوں کہ آپ میں جو تھوڑی بہت عقل تھی وہ کہاں چلی گئی؟ دانیال نے مصنوعی غصے سے اسے گرا، مگر سیرش اب کھل کر ہنسنے لگی تھی۔ دانیال اسے یوں ہنستا دیکھ کر بے حد خوش تھا۔ وہ جب بھی سیرش سے بات کرنے کی کوشش کرتا، وہ جان تو بھاگ جاتی تھی یا پھر بائی کہہ کر اس کا دماغ گھما دیتی تھی۔ آج سیرش کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت اور لبوں پر یہ بے ساختہ ہنسی دیکھ کر دانیال کے دل کو سچ میں قرار آ گیا تھا۔ راحل نے اپنی گاڑی صدیق صاحب کے گھر کے سامنے روکی اور نیچے اترا۔ گارڈ نے دروازہ کھولا اور وہ اندر داخل ہو گیا۔ جیسے ہی اس نے لاؤنج میں قدم رکھا، وہاں سکندر صاحب کی فیملی کو دیکھ کر اس کے لبوں پر ایک مبہم سی مسکراہٹ آئی۔ السلام علیکم، راحل نے سب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا راحل، تم یہاں؟ سدرا بیگم نے اسے دیکھ کر حیرت سے پوچھا۔ جی ممانی، وہ کچھ کام تھا، سوچا ادھر سے ہوتا چلوں، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیں۔ راحیل جا کر حمزہ کے ساتھ بیٹھ گیا۔ سب ابھی باتوں میں مصروف تھے کہ اچانک سیڑھیوں سے دانیال نیچے اترتا ہوا دکھائی دیا۔ اس کا حلیہ بکھرا ہوا تھا اور چہرے پر سنجیدگی تھی، لیکن جیسے ہی دانیال کی نظر سامنے بیٹھے راحل پر پڑی، اس کے قدم وہی جم گئے۔ دانیال اور راحل کی نظریں ایک دوسرے سے ٹکرائیں تو لاؤنج کا درجہ حرارت جیسے ایک دم گر گیا۔ جاری ہے۔